क्या आपने कभी सोचा कि जब सन 1492 में सकूत गरनाता हुआ और उंदलस की गलियों में आजानों की जगह सन्नाटा छा गया और उन तारीख कैद खानों में कैद मुसलमानों की फरियाद कौन सुन रहा था? जब स्पेनिश इंक्विजिशन के कैद खाने आबाद थे, जब जबरी मजहब को तब्दील कराने और जिला वतनी जैसे जुल्म जबर आम हो चुके थे, जब माएं अपने बच्चों को छुपा कर रोती थी, तो क्या समंदर में भी खामोशी थी? नहीं, समंदर खामोश नहीं था। फिर यूं हुआ कि बुहेरा रोम की लहरों के सीने से एक तुर्क बहादुर का नाम उभरा, एक ऐसा नाम जिसे यूरोप तो कज़ाक यानी लुटेरा कहता था, मगर मजलूम उसे अपना निजात दहिंदा समझते थे। वो बहादुर तुर्क था जिसका नाम था उरूज बारबरोसा। ये कहानी है एक ऐसे बहरी सालार की जिसने हिस्पानवी बेड़ों को ललकारा, किलों पर शब खून मारा और हजारों असीरान को आजादी की सांस दी। ये दास्तान है उस वक्त की जब उस्मानी सुल्तान सलीम अव्वल के दौरे हुकूमत में मगरबी बहेरा रोम ताकत के टकराव का अखाड़ा बना हुआ था, जब अलजायर के साहिलों पर तोपों की घन गरज सुनाई देती थी और जब समंदर सिर्फ पानी ही नहीं एक जंगी महाज बना हुआ था। सन 1516 अलजायर एक फैसला कुन कदम जिसने हिस्पानवी असरो रसूख को चैलेंज किया और तारीख का रुख मोड़ दिया। लेकिन ये सब इतना आसान न था। रास्ते में पुर्तगाली बेड़े, हिस्पानवी किले और नाइट्स ऑफ सेंट जॉन्स जैसे जंगजू भी मौजूद थे। तो आखिर वो कौन था बहादुर शख्स जो एक बाजू खोने के बाद भी न झुका? कैसे उसने उंदलस के मजलूमों को समंदर के रास्ते से नई जिंदगी दी और क्यों आज भी तारीख उसके नाम पर तकसीम नजर आती है? आज की वीडियो में हम यही जानेंगे, उरूज बारबरोसा की असल कहानी, हकाइक, तारीख और तहकीक के साथ। अगर आप तारीख को सिर्फ सुनना नहीं महसूस करना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। यह है बुहेरा रोम के एक शेर जवान बहादुर की दास्तान। मशहूर उस्मानी अमीरुल बहर समुद्रों का सुल्तान उरूज बारबरोसा, इसका असल नाम उरूज रईस था। सन 1474 में याकूब आगा जो उस्मानी फौज के सिपाही थे, इनके घर एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ जिनका ताल्लुक बुहेरा एजेन के जजीरे लेस्बोस से था, जो इस वक्त सल्तनत उस्मानिया के ज़ेरे हुकूमत था। इनके भाइयों में सबसे मशहूर खैरुद्दीन बारबरोसा थे, जो बाद में उस्मानी बहरिया के अजीम तरीन अमीर बहर बने। ये वो जमाना था जब सन 1492 में सकूत गरनाता के बाद उंदलस में मुसलमानों पर क़यामत बर्पा कर दी गई थी। इनसे जबरदस्ती मजहब तब्दील कराया जा रहा था। तफ्तीशी अदालतें, अकूबत खाने और इज्तमाई जलावतनियां आम हो चुकी थीं, खुसूसन सन 1502 में, और फिर 1526 के बाद तो हालात मजीद ही बिगड़ गए थे। तारीख में आता है कि सुल्तान सलीम अव्वल की हुकूमत, जो कि सन 1512 ईस्वी से लेकर सन 1520 ईस्वी तक के दौर में उंदलसी मुसलमानों की फरियादें उस्मानी दरबार तक जा पहुंची। ये खतूत उन खुफिया पैगामात में शामिल थे जो मजलूम मुसलमान तारीख तहखानों और गिरजा घरों के उकूबत खानों से भेजे गए थे। इसी तनाजर में उरूज बारबरोसा और उनके भाइयों को मगरबी बुहेरा रोम में सरगर्म अमल होने की तरगीब और ताईद हासिल हुई। इस्लामी बेड़े की क़यादत करते हुए मशरकी बहेरा रोम से मगरब की जानिब सफर ये महज समुद्री सफर नहीं था, बल्कि ताकत के तवाज़ुन को चैलेंज करता था, क्योंकि हिस्पानिया और पुर्तगाल इस वक्त बहरी कुव्वतों में सर फहरिस्त थे। रास्ते में सलीबी रियासतों के मुत्तहिदा बेड़ों का भी सामना हिस्पानवी, पुर्तगाली,
اطالوی ریاستیں اور نائٹس آف سینٹ جونز بحری محاذ پر متحرک تھے۔ اندلس یا شمالی افریقہ کے ساحلی علاقوں میں محفوظ لنگر انداز ہونا یاد رہے یہ کہ سن 1505 سے سن 1510 کے درمیان ہسپانیہ نے الجزائر، بحران اور دیگر ساحلی مقامات پر قبضے کی کوششیں کی۔ ہسپانوی بحری چھاونیوں پر حملہ کر کے دشمن کی طاقت کو مفلوج کرنا عروج باربروسا نے سن 1516 میں الجزائر میں قدم جما کر ہسپانوی اثر اور رسوخ کو کمزور کیا۔ گرجا گھروں اور قلعوں پر اچانک کارروائیاں کی۔ مقصد یہ تھا کہ عقوبت خانوں میں قید مسلمانوں کو آزاد کرایا جائے اور دشمن کو سنبھلنے کا موقع بھی نہ دیا جائے۔ خفیہ قید خانوں کی تلاش اور قیدیوں کی رہائی کوئی معمولی معاملہ نہ تھا، مگر تاریخی روایات میں آتا ہے کہ باربروسا برادران نے ہزاروں اندلسی مسلمانوں اور یہودیوں کو بحری جہازوں کے ذریعے شمالی افریقہ منتقل کیا، اور یہ کام انہوں نے سن 1504 سے لے کر سن 1518 کے درمیان کئی بار دہرایا۔ اکثر ان کی واپسی الجزائر یا تیونس کی سمت سے ہوتی، جہاں پناہ، علاج اور دوبارہ آباد کاری کا انتظام کیا جاتا۔ یقیناً یہ کارنامے عسکری جرأت، بحری حکمت عملی اور ایمانی غیرت کا مظہر تھے۔ عروج باربروسا نے 1516 میں الجزائر پر قبضہ کر کے اسے ہسپانوی قبضے سے آزاد کرایا اور عثمانی خلافت میں شامل کر دیا، مگر افسوس سن 1518 میں بحران کی قریب لڑائی میں وہ شہید ہو گئے۔ اس کے بعد ان کے بھائی خیر الدین باربروسا نے قیادت سنبھالی اور سن 1538 میں مارکا پریوزا میں یورپی اتحاد کو شکست دے کر بحیرہ روم میں بھی سلطنت عثمانیہ کی برتری قائم کر دی۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ باربروسا برادران نے ہزاروں مظلوم اندلسی مسلمانوں کو اسپین سے نکال کر الجزائر اور تیونس میں آباد کیا۔ بعض مورخین کے مطابق یہ تعداد کئی ہزار تک کی ہے۔ یہ تھے ہمارے وہ ہیرو جنہیں اہل مغرب تو قزاق یعنی سمندری ڈاکو کہتے تھے، مگر مسلم روایات انہیں مجاہد اور قیدیوں کے ہمدرد کے طور پر یاد کرتی ہے۔ تاریخ کا زاویہ نگاہ بدلنے سے کرداروں کے القابات بھی بدل جاتے ہیں۔ آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم واقعات کو تحقیق، تاریخ اور توازن کے ساتھ بیان کریں، نہ ہی مبالغہ آرائی کریں، نہ ہی انکار کریں، کیونکہ یہی علمی ذہانت ہمارے اسلاف کے شایان شان ہے۔ اللہ تعالیٰ باربروسا برادران کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ تو دوستو، یہ تھی داستان عروج باربروسا کی، ایک ایسا نام جسے تاریخ نے مختلف القابات دیے۔ کسی نے ان کو قزاق کہا، کسی نے اس کو مجاہد کہا، اور کسی کے لیے وہ ایک مددگار ثابت ہوا۔ اگر آپ کو یہ تاریخی سفر پسند آیا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم ایسی مزید مستند اور تحقیق پر مبنی کہانیاں آپ تک پہنچاتے رہیں، تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ آپ کی ایک سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی ہے اور تاریخ کے ان گمشدہ ابواب کو زندہ رکھنے کا ذریعہ بھی ہے۔ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور عظیم داستان کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔